औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आजकल के ज़माने में एक दूसरे से हसद करने के अलग अलग तरीके आगे हुए। किसी ज़माने में था कि बस एक दूसरे से हसद करते थे और उनके साथ बोलचाल बंद कर दी या कुछ इस तरह से हो गया, या कोई बहुत शाज़ो नादर कुछ ऐसे देखने में आता था कि फ़लाँ ने फ़लाँ के ऊपर कुछ जादू टूना करवा दिया, या कोई इस तरह के उनके साथ लड़ाई झगड़े हुए तो उन्होंने कुछ ऐसा करवा दिया। लेकिन आजकल के ज़माने में आप यकीन मानिए ये चीज़ इतनी कॉमन हो गई हुई है, इतनी कॉमन हो गई हुई है कि लोगों को अल्लाह ताला से डर भी नहीं लगता है और वो खुलेआम इस चीज़ को करते हैं। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि ये हमारे यूट्यूब के ऊपर जहाँ पे अच्छाइयाँ चल रही हैं, जहाँ पे अच्छाइयाँ चल रही हैं, वहाँ पे इस चीज़ को भी लोग प्रमोट कर रहे हैं कि वो जादू टूने के तरीके बताते हैं कि इस तरह से आप जादू करेंगे तो वो हो जाएगा, इस तरीके से आप किसी के ऊपर वार करेंगे तो वो उनके ऊपर कारगर वार जाएगा। ये हो सकता नहीं है कि फ़लाँ के ऊपर आप ये पढ़ के करें तो उसका आपका वार जो है ना वो कारगर ना जाए। तो नाज़रीन, मैं आज आप लोगों को बताती हूँ कि जो लोग गलत इस तरह के इस्तेमाल करते हैं, गलत अमलियात करवाते हैं, उनके साथ क्या होता है। आज का मेरा टॉपिक ये है कि जो गलत अमलियात करवाते हैं किसी दूसरे के रास्ता रोकने के लिए, किसी दूसरे की तरक्की का रास्ता रोकने के लिए, उनकी टांग खींचने के लिए जो लोग करते हैं, उनके अपने साथ क्या होता है। क्योंकि कहते हैं ना कि जब आप किसी के ऊपर एक उंगली उठाते हैं तो ये देखिए, ये 3 उंगलियां मेरी अपनी तरफ है। अगर मैं किसी के ऊपर एक उंगली उठाऊंगी तो 3 उंगलियां मेरी तरफ होंगी। तो इसी तरह से अगर मैं किसी के ऊपर एक बंदे के ऊपर जादू पूरा करवाऊंगी या उनकी तरक्की का रास्ता रोकूंगी, तो हो सकता है कि मेरे अपने कितने लोगों के साथ, मेरे अपने जो मेरे क्लोज बंदे हैं, उनके कितने लोगों के रास्ते रुक जाए। तो इसलिए काइंडली जो लोग इन रास्तों की तरफ चल पड़े हैं, चलते हैं, उनसे हाथ जोड़ के दरख्वास्त है कि वो अल्लाह ताला से डरे और इन रास्तों को छोड़ दे। जो सबसे बड़ी बात होती है, जो अमलियात करवाते हैं, जादू टोना करवाते हैं, उनकी अपनी औलाद ख़ास तौर से बहुत बुरे रास्तों की तरफ चली जाती है, वो बुरी आदत का शिकार हो जाती है। उनके बच्चों में आपस में मोहब्बत ख़त्म हो जाती है, उनकी औलाद के अंदर मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। और जो वो लोग करते हैं, उनका जो उनका असर होता है वो उनकी औलाद सहती है। क्योंकि मैं हमेशा यही कहती हूँ कि जहाँ पर आपकी औलाद आपकी अच्छाइयों में शरीक है, अगर माँ बाप कोई अच्छा काम करते हैं दुनिया में तो उनको सवाब मिलेगा दुनिया में भी और आखिरत में भी। ना सिर्फ उनको सवाब मिलेगा दुनिया और आखिरत में, बल्कि उनकी औलादों को भी अल्लाह ताला सवाब से नवाजेंगे। और इसी तरह से कोई गलत काम करते हैं तो उनकी नस्लों को इसकी सज़ा मिलती है। कुछ गुनाह इतने सख्त होते हैं कि वो नस्ल दर नस्ल उसके गुनाह की सज़ा चलती है। तो इसलिए नाज़रीन, यकीन मानिए, बहुत हम्बल रिक्वेस्ट है कि कभी भी किसी के साथ कुछ बुरा ना करिए। अगर कोई आपके साथ अच्छाइयाँ करता है तो वो आपके क्लोज रिश्तेदार ही आपके साथ अच्छाइयाँ करते हैं। कोई दूर पार का बंदा, कोई ऐसे वो कोई आपके साथ अच्छाई नहीं करता है। अगर किसी को तकलीफ होती है, आपको दुख होता है आपकी तकलीफ से, तो वो आपके जो क्लोज रिश्तेदार हैं उनको होता है। और इसी तरह से अगर किसी को तकलीफ होती है, किसी को हसद होता है, तो वो भी आपके क्लोज रिश्तेदार हैं जो आपके से हसद करते हैं। किसी दूसरे तीसरे बंदे को क्या पड़ी है कि वो आपके ऊपर जादू टोना करवाए या कुछ आपके रास्ते रोके तरक्की के, उनको क्या लगे। वो अपने काम कर रहे हैं और आप अपना काम कर रहे हैं। जो आपके करीबी रिश्तेदार होते हैं उनको ज़्यादा तकलीफ होती है कि फलां बंदा तो आगे निकल गया और हम पीछे रह गए, और वो उसकी टांग खींचते हैं। और ये देखिए कि जो किसी की टांग खींचता है, अल्लाह ताला खुद उसके साथ निपट लेते हैं। और जब भी आप कोई देखे कहीं पे आपके साथ कोई बंदा बुरा कर रहा है, तो आप बजाय इसके उसको जवाब देने के उल्टा उसके ऊपर आप जादू टोना करवाएं, उसके ऊपर अमलियात करवाएं, आप अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर सब छोड़ दें। अल्लाह ताला बहुत बेहतरीन बदला लेने वाले हैं। कि जो लोग आपके टांगे खींचने वाले होते हैं, वो आपकी टांगे जितनी मर्जी खींचें, लेकिन जो अल्लाह ताला की तरफ से कुन हो चुका हुआ है वो फयकून होकर रहता है। क्योंकि जिस काम के ऊपर अल्लाह ताला ने कुन फरमा दिया है वो कुन फयकून होकर रहता है। और इसलिए अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर मुकम्मल यकीन रखें। अल्लाह ताला की ज़ात से बड़ी कोई भी चीज़ नहीं।
اور جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں، جو بھی آپ جو بھی آپ اپنے روٹین میں آپ لے کے آ رہے ہیں، کوئی آیات پڑھ رہے ہیں، کوئی وظائف کر رہے ہیں آپ، یا کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ فل کمپلیٹ کنیکشن کے لیے کچھ چیزیں پڑھ رہے ہیں، تو وہ آپ پڑھتے رہیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے لنک کو ویک مت کریں. اور جتنا زیادہ آپ توبہ استغفار کرتے ہیں وہ تو بہت ہی بیسٹ ہے. آپ اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں. کوئی بھی پریشانی آتی ہے آپ استغفار کریں. کوئی بھی پریشانی آتی ہے آپ اللہ تعالیٰ کو یاد کریں. آپ اللہ الصمد کا بہت پاورفل ایک ذکر ہے، اس کا میں پچھلے دنوں ویڈیو ڈال چکی ہوئی ہوں، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ اللہ الصمد کو بہت پاورفل ہے، اس کو ضرور پڑھتے رہیں. وہ بھی پڑھیں. آپ جو ہے وہ آیت الکرسی بہت پڑھیں. ظہر کی سنت اور فرض کے درمیان میں 313 بار آیت الکرسی پڑھنی ہوتی ہے، اور اس میں تقریباً گھنٹہ لگ جاتا ہے، 50 منٹ سے گھنٹہ لگ جاتا ہے. تو وہ بھی میں پڑھتی تھی. اتنی ٹینشن میں کہ کیا کروں، مشکل پریشانی اتنی. کبھی کوئی جو پریشانی میں ہوتا ہے بندہ، اس کا دل ہوتا ہے کہ یہ چیز جو بھی وہ پڑھتا ہے بیچارہ، اس کا دل ہوتا ہے کہ شاید یہ زیادہ کارگر ہوگا تو میں اس کو پڑھ لوں، یہ شاید زیادہ کارگر ہوگا میں اس کو پڑھ لوں. یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، میرے اپنے ساتھ بھی اس طرح سے ہوتا تھا. میں خود ظاہر ہے، جو جس بندے کے اوپر پریشانی آئی ہوتی ہے نا، اس کو لگتا ہے کہ جو آج میں نے یہ ویڈیو دیکھی ہے اور یہ مجھے لگا کہ یہ تو بڑی زبردست باتیں کر رہا ہے یہ بندہ، یہ میں پڑھ لوں. اور اس کے بعد کل میں نے دوسری کوئی ویڈیو دیکھ لی، اس نے اپنے طریقے سے کوئی باتیں وہ کر رہا ہوگا، مجھے لگا کہ نہیں، وہ جو کل میں نے دیکھی تھی وہ ویڈیو اتنی اسٹرانگ نہیں تھی، یہ والا وظیفہ جو ہے نا، یا یہ والی جو بات ہے یہ زیادہ پاورفل ہے، میں یہ والا کر لیتا ہوں. تو اس طرح سے پھر وہ کبھی ایک دن ایک کر لے بندہ، دوسرے دن دوسرا کر لے، تیسرا دن تیسرا کر لے. تو اس طرح سے جب آپ اونچ نیچ ہوتی ہے، آپ کمپلیٹ نہیں کرتے، درمیان میں ادھوری چھوڑ دیتے ہیں کسی چیز کو، تو پھر وہ مسئلے ہوتے ہیں. جو بھی ایک چیز آپ پکڑیں اس کو فل کنسنٹریشن کے ساتھ اور پورے یقین کامل کے ساتھ اس کو پکڑیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیابی دیں گے. اور اپنے جو میں کہتی ہوں نا کہ ہمیشہ اپنے جو اللہ کے ساتھ لنک ہے اس کو ویک مت ہونے دیں. اللہ کی ذات کے اوپر فلی 110% یقین اللہ کی ذات کے اوپر رکھ کے تو پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور قبول کریں گے. پنجابی کی بات ہے، انا یقین کر لو. اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر انا یقین کر لو تو پھر آپ پار ہو گئے، پھر آپ نکل گئے. پھر اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ فلی اللہ تعالیٰ کوآپریٹ کرتے ہیں. جب آپ کا یقین تذبذب میں آ جاتا ہے تو پھر تھوڑا سارا مشکل ہو جاتا ہے. اور جو سب سے بڑی چیز، جو سب سے بڑی مشکل جو جادو ٹونا کرنے والے اور جادو ٹونا کروانے والوں کے اوپر ہوتا ہے، ان کی زندگی ہمیشہ مشکل میں، ان کی زندگی ہمیشہ اگر پیسے کی مشکل نہیں بھی ہے تو وہ ہمیشہ اضطراب میں، ایک ان کو مینٹل سیٹسفیکشن نہیں ہوتی ہے، ایک دماغی طور پہ ایک سکون ہوتا ہے نا، پرسکون زندگی، وہ ان کو نہیں ملتی ہے. کبھی ان کو کہیں سے پریشانی آ رہی ہے، کبھی ان کو کہیں سے پریشانی آ رہی ہے، کبھی کہیں سے پریشانی آ رہی ہے. اگر نہیں بھی کہیں سے پریشانی آ رہی تو وہ ان کو اپنے ہی خود بخود ہی ان کو لگتا ہے کہ کبھی ان کو لگے گا کہ میرا مستقبل کیا ہوگا. کبھی اپنے ماضی کو سوچ کے پریشان ہوتے ہیں، کبھی اپنے کسی بچے کو دیکھ کے پریشان ہو جاتے ہیں. تو مطلب کہیں نہ کہیں سے انسین، کچھ کہتے ہیں کہ انسین سی ٹینشنز ہوتی ہیں، تو وہ انسین ٹینشنز ان کو آتی رہتی ہیں. تو یہ سب سے بڑی خرابی ہے جو کہ جادو ٹونا کرتے ہیں یا جادو ٹونا کرواتے ہیں، ان دونوں کے اوپر. تو اس لیے ناظرین کوشش کیجئے کہ اس چیز سے بچیں.